बार बोले या रसूल अल्लाह, एक बार बोले या हुसैन। मैं कलाम आला हज़रत तस्मीर के साथ पहुंचाता हूँ, मुस्कुराकर बोले या रसूल अल्लाह के या नबी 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 अर्श पर जाने वाला हमारा। देखिए मैं आप लोगों की मोहब्बत में दो प्रोग्राम कैंसिल किया हूँ, एक अपने ससुराल कमूना और एक कुम्मा के बगल में जगह है परसा, वहाँ मैं अपने बड़े भाई सादिक भाई को वहाँ भेजा और मैं अपने वाली साहब क्योंकि जबान की वैल्यू होती है। जब मैंने जबान दिया है तो एक ही शेर के लिए, लेकिन हासिल होता है गुलाम। मुस्कुराकर बोले या रसूल अल्लाह या नबी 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 अर्श पर जाने एक माहौल में बना देता हूँ ताकि आने वाले शोरा और खुतबा को मेहनत करने की जरूरत न पड़े। अर्श पर जाने वाला वाले हजरात बोले इमाम हुसैन का हक अदा करे, सुभान अल्लाह बोले अर्श पर जाने वाला अर्श पर जाने वाला है बड़ी शान वाला हमारा नबी है बड़ी शान वाला हमारा नबी ये सबसे आला सबसे आला हमारा नबी सबसे आला हमारा नबी दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी या नबी या नबी या नबी या नबी या नबी या या नबी या नबी मिलकर मेरे साथ पढ़े या नबी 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 अर्श पर जाने वाला हमारा नबी है बड़ी शान वाला और विषय मुलाजा करें, मुस्कुराकर पढ़े या रसूल अल्लाह। दस्ते शफ़क़त बढ़ा दस्ते शफ़क़त बढ़ा नेको मोह चाहिए दस्ते शफ़क़त बढ़ा नेको मोह चाहिए दस्ते शफ़क़त बढ़ा नेको खुद को दादा बताने को मोह चाहिए खुद को दादा बताने को मोह चाहिए कौन देता
یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی عرش پر جانے والا بلند آواز سے بولے عرش پر جانے والا عرش پر جانے والا ہمارا نبی ہے بڑی شان والا ہمارا نبی کلام اعلیٰ حضرت کے آخری اشعار علامہ رحمۃ اللہ صاحب ہمارے والد صاحب ہیں کیونکہ میعاد ہے ایک بار تو انہوں نے کہا تھا یہ ہمارے ہی صاحبزادے اور ظاہر سی بات ہے کہ ان بزرگوں کی دعاؤں کے سہارے میں یہاں تک پہنچا اور آگے بھی انشاءاللہ جاتا رہوں گا مسکرا کر بولے یا رسول اللہ عرش پر جانے والا ہمارا نبی ہے بڑی شان والا ہمارا نبی اور سب چمانے والے شاخوں پہ چہکا کیے سب چمانے والے شاخوں پہ چہکا کیے سب چمانے والے شاخوں پہ چہکا کیے اور پھولوں کی خوشبو سے مہکا کیے اور پھولوں کی خوشبو سے مہکا کیے کہ سب چمک والے سب چمکنے والے اجلوں میں چمکا کیے سب چمکنے والے اجلوں میں چمکا کیے اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی یا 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 نبی عرش پر جانے والا ہمارا نبی ہے بڑی شان والا ہمارا نبی درود پاک اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلو علی الحبیب صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ